अफ्रीकी कांग्रेस की रिपोर्ट में भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह का एतराफ़। 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान को भारत के खिलाफ फतह मिली। कांग्रेस रिपोर्ट में ये एतराफ़ किया गया है, पाकिस्तान की फतह में चीनी हथियारों ने बुनियादी किरदार अदा किया। पाकिस्तान ने चीनी हथियारों से फ्रांसीसी राफेल तैयारा मार गिराया। पाकिस्तान की कामयाबी के बाद इंडोनेशिया ने राफेल तैयारों की खरीदारी रोक दी। आपको बताते चलें कि अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट में भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह का एतराफ़ किया गया है और रिपोर्ट में ये कहा गया है कि 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान को भारत के खिलाफ फतह मिली। पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी। पाकिस्तान की फतह में चीनी हथियारों ने बुनियादी किरदार भी अदा किया। पाकिस्तान ने चीनी हथियारों से फ्रांसीसी राफेल तैयारा मार गिराया। पाकिस्तान की कामयाबी के बाद इंडोनेशिया ने राफेल तैयारों की खरीदारी भी रोक दी। आपको बताते चले कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ा एजाज़, अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट में भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह का एतराफ़ कर लिया गया है और ये एतराफ़ इस तरह से सामने आया है कि लिखा गया है कि 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान को भारत के खिलाफ फतह मिली। पाकिस्तान ने भारत को बुरी तरह से नाकाम बनाया, शिकस्त दी पाकिस्तान ने भारत को और पाकिस्तान की फतह के अंदर चीनी हथियारों ने एक बुनियादी किरदार भी अदा किया और इन्हीं चीनी हथियारों की मदद से फ्रांसीसी राफेल तैयारा भारत का पाकिस्तान ने मार गिराया और पाकिस्तान की इस कामयाबी के बाद इंडोनेशिया ने राफेल तैयारों की खरीदारी को भी रोक दिया। 4 रोज़ा जंग थी पाकिस्तान और भारत की, जिसमें पाकिस्तान के भारत के खिलाफ फतह मिली और पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी और पाकिस्तान की फतह में चीनी हथियारों ने एक बुनियादी किरदार अदा किया। इन्हीं चीनी हथियारों की मदद से पाकिस्तान ने फ्रांसीसी राफेल तैयारा मार गिराया। पाकिस्तान की कामयाबी के बाद इंडोनेशिया ने राफेल तैयारों की खरीदारी को भी रोक दिया। आपको बताते चलें कि अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट में भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह का एतराफ़ कर लिया गया है और कांग्रेस की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान को भारत के खिलाफ फतह मिली है। पाकिस्तान की फतह में चीनी हथियारों ने एक बुनियादी किरदार अदा किया। पाकिस्तान ने चीनी हथियारों से फ्रांसीसी राफेल तैयारा भी मार गिराया। एक और एजाज़ पाकिस्तान के लिए, अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट ने भी इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि पाकिस्तान ने भारत को नाकाम बनाया, पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी, पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारों को गिरा दिया और ये भी कहा गया है कि चीनी हथियारों की मदद से पाकिस्तान ने इस जंग में कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान की इस कामयाबी के बाद, जिसमें पाकिस्तान ने भारत को नाकाम किया, भारत को शिकस्त दी, इंडोनेशिया ने भी राफेल तैयारों की खरीदारों को रोक दिया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। बहुत शुक्रिया जाहिद साहब आपका वक्त देने के लिए। जाहिद साहब बताएगा, एक और इंटरनेशनल फोरम के ऊपर पाकिस्तान की कामयाबी का एतराफ़ हो चुका है, कितनी बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लिए? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड और पाकिस्तान की ये जो एफर्ट है, इट इज़ वेरी वेल नोन एफर्ट जी। अब इंडिया इसके बारे में जो भी अपना इंफॉर्मेशन ट्विस्टिंग करता रहे, इंफॉर्मेशन को डिसइंफॉर्मेशन में तब्दील करता रहे, ये एक फैक्ट है। और अगर इंडिया को शिकस्त ना हुई होती तो वो कंटिन्यू रखता है, इसलिए तो वो बार बार बातें कर रहा है जी 2.0 की जो संदूर 2.0 करना है, वो एक्चुअली अपने डोमेस्टिक ऑडियंस को सेटिस्फाई कर रहे हैं। ऑलरेडी इतना झूठ बोल चुके हैं लोगों से और दे आर वल्नरेबल, पूरी दुनिया उनको जानती है। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की इस कामयाबी का एतराफ़ प्रेसिडेंट ट्रंप जो बार बार करते हैं, तो इन्हीं शवाहिद की और ये 21वीं सदी है जी, पूरी दुनिया देख रही थी। यू कांट हाइड दीज थिंग्स नाउ। आपके अपने पार्लियामेंटेरियंस, आपको याद होगा एक से कांग्रेसमैन जो थे, जो लोकसभा के मेंबर थे इंडिया के, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा जी कि मैं साइट पे गया हूँ और उन्होंने टेल देखी है और वो तैयारा देखा है जो गिरा है और जो राफेल था। तो पूरी दुनिया को इसका मालूम है। अभी ये रिपोर्ट भी सामने आ रही है, इनके एयर चीफ को भी 6 महीने के बाद याद आया था कि जी हमने 3-3.5 महीने के बाद याद आया था कि जी हमने पाकिस्तान के भी जहाज गिराए। तो स्ट्रेटेजिकली कंफ्यूज भारत अपनी आवाम को एज यूजुअल एक बेवकूफ बनाने की कोशिशें कर रहे हैं पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए, वरना भारत जो है वो अपने हेजमोनिक डिजाइन के साथ आगे बढ़ रहा होता। तो एक मिस एडवेंचर जो उन्होंने किया पहलगाम के बाद, उसके बाद उनको मुंह की खाना पड़ी। अक्रॉस ऑल स्पेक्ट्रम इन ऑल डोमेन्स पाकिस्तान ने उनको डिफीट किया। ये तो तैयारों की बात हो रही है, पाकिस्तान ने मुकम्मल जंग के और मुकम्मल जो मिलिट्री एप्लीकेशन है इन ऑल डोमेन्स अक्रॉस ऑल द स्पेक्ट्रम्स ऑफ वॉर, पाकिस्तान ने उनको शिकस्त दी। उससे पहले डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल मनूवर में भी पाकिस्तान को बर्तरी हासिल थी।
اور اب اس کا اعتراف بھی انٹرنیشنلی بھی ہو رہا ہے اور مزید آگے بھی ہوگا. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا زاہد صاحب. ریکویسٹ یو. حارث نواز صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ حارث صاحب آپ کا بھی وقت دینے کے لیے. اور ڈاکٹر قمر چیمہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے حارث صاحب آپ بتائے گا کہ اب تو امریکی کانگریس کی رپورٹ میں بھی بھارت کی ناکامی کا اعتراف اور پاکستان کی فتح کا اعتراف کر لیا گیا ہے. دیکھیں اس سے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, دنیا میں ہر ایک نے ایکسیپٹ کیا ہے, خاص طور پہ جب امریکن پریزیڈنٹ خود کہہ رہے ہیں. اس کا مطلب کانگریس کی رپورٹ, کانگریس کی بریفنگ, اسٹاف کی بریفنگ, ہر ایک کی بریفنگ میں دے ہیو ٹولڈ کہ ان کے 7 جہاز گرائے ہیں اور 1 جہاز ڈیمیج ہوا ہے. نمبر 2 ان کے ہم نے رافیل جہاز 4 گرائے ہیں. ہم نے ان کے اس کی وجہ سے رافیل جہاز کی خریداری کا بہت فرق پڑ گیا ہے. چائنا کے J-17 اور J-10 کی بہت زیادہ تبدیل آئی ہوئی ہے. پروفیشنلی بڑے کمپیٹنٹ, ٹیکنالوجیکل بڑے وہ پروفیشنل جہاز نکلے ہیں, ان کو بڑا فائدہ ہوا ہے. اور پاکستان نے اپنی مسلح افواج کی سپرمیسی کا یقین دلایا ہے. پاکستان کے پائلٹس نے اپنی پروفیشنل ایفیشنسی, ٹیکنالوجیکل ایفیشنسی, جذبہ ایمانی, ہر چیز کا ایفیشنسی دکھایا ہے کہ پاکستان پائلٹس آر سیکنڈ ٹو نن ان دا ورلڈ. یہ ان کو بتا دیا. انڈین ایئر فورس بتا دی کہ یہ انٹرینڈ, ان پروفیشنل انڈین آرمی, انڈین ایئر فورس ہے. ان کے کمانڈرز میں اور ٹروپس میں کوئی ٹرسٹ لیول نہیں ہے. کمانڈرز کا اور سول گورنمنٹ کا آپس میں جو پولیٹیکل گورنمنٹ کا کوئی نئی کوآرڈینیشن نہیں ہے. سیکنڈ, پاکستان has proven and پاکستان اس کا استفاق ان کو دے دی ہے. ایوری تھنگ از کلیئر. So I think Pakistan is a recognized winner and India is a recognized loser. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں حارث صاحب. قمر چیمہ صاحب کی طرف چلتے ہیں. قمر صاحب بتائیے گا, شکست کھانے کے بعد بھی, ناکام ہونے کے بعد بھی بھارت کی جانب سے بڑے مزے کا خیز بیانات بھی آئے. حال ہی میں بھی کل ہی ابھی جو بھارتی چیف ہے انہوں نے ایک بیان بھی جاری کیا, ہتھیاروں کا بھی ذکر کیا. ایک طرف تو انٹرنیشنل فورمز پاکستان کی جو فتح ہے اس کو ڈکلیئر کر رہے ہیں اور ایک طرف بھارتی جو ہیں وہ فیس سیونگ کے لیے یہ تمام تر باتیں بھی کر رہے ہیں. چل کیا رہا ہے یہ معاملہ؟ دیکھیں ابھی جس طرح جنرل زاہد صاحب بات کر رہے تھے اور بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے تھے, دیکھیں انڈین لیڈرشپ اتنی پریشان ہے کہ ان کو مسلسل یہ کہنا پڑ رہا ہے جی آپریشن سندور کی تیاری ہم کر رہے ہیں, آپریشن سندور جاری ہے, انڈیا کی فوج کو موقع ملے گا پاکستان کے خلاف لڑنے کا تاکہ ان کو کانفیڈنس بلڈ کیا جائے. یہ جو ملٹری ایکسرسائزز کی جا رہی ہیں یہ بھی کانفیڈنس بلڈ کرنے کی بات ہے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویسٹرن تھنک ٹینکس کے اندر ویسٹرن جو تھنکنگ کمیونٹی ہے وہ اکیڈیمیا ہو, ریسرچرز جو ہوں جو پرٹیکولرلی ملٹری ہسٹری کے اوپر اور کانفلکٹ زونز کے اوپر یا جہاں جہاں پہ وارز کے اوپر اسٹڈی کرتے ہیں, ریسرچ کرتے ہیں, ان کے پاس جو انفارمیشن ہے اور وہ جو بات کر رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے نے انڈیا کے یہ 7 جہاز گرائے ہیں اور چائنیز ٹیکنالوجی تھی. دوسرا وہ جو ایک بھانڈا انڈیا کا یہ پھوٹا کہ چائنا, ترکی اور آذربائیجان پاکستان کے ساتھ تھے, تو یہ پاکستان کو ڈپلومیٹک سپورٹ بھی تھی. ملیٹریلی پاکستان نے بہت اچھا پرفارم کیا. انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے ان کا تھا کہ جی یہ تو دنیا کے سب سے بڑے آرمز امپورٹر ہیں, یہ تو 80-90 ارب ڈالر سے زیادہ دفاع پہ خرچ کر رہے ہیں, اور ان کو تو 2005 سے لے کے جب سے انڈیا US نیوکلیر ڈیل ہوئی تھی, سول نیوکلیر ڈیل ہوئی تھی, اور 2025 تک 20 سالوں تک ٹیکنالوجیکل اینڈ ملٹری جو پاورز ٹرانسفر کی جا رہی تھی, جو ان کو کیپیبلٹی دی جا رہی تھی, وہ سمجھیں, امریکن سمجھیں کہ ہم نے یہ کیا کیا ہے کہ اتنا کچھ ان کو دینے کے باوجود یہ ڈیلیور نہیں کر سکے. اور یہ اپنی طرف سے ڈائیورسیفیکیشن کر رہے تھے کہ جی ہم رشیا سے بھی اسلحہ لیں گے, ہم امریکہ سے بھی لیں گے, ہم فرانس سے بھی لیں گے. لیکن دنیا کے سامنے انہوں نے اپنا اس ناکامی کے بعد اب انٹرنیشنل فورمز کے اوپر یہ ڈکلیئر کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ایک کامیاب ملک ہے اور کامیابی کی طرف گامزن بھی ہے. بہت شکریہ تجزیہ کار ہمارے ساتھ زاہد محمود صاحب, ڈاکٹر قمر چیمہ اور حارث نواز صاحب موجود تھے. بہت شکریہ آپ تینوں کا.